What happened if Earth had 10 years left? क्या हो अगर जमीन पर सिर्फ 10 साल बाकी रहे? फर्ज करें जमीन एक मरता हुआ सैयारा है। इसके पास वक्त तेजी से खत्म हो रहा है। आपके पास अपने फरार की मंसूबा बंदी के लिए सिर्फ 10 साल है। तो हम ज्यादा से ज्यादा कितने लोगों को यहाँ से कैसे जिंदा निकाल सकते हैं? हमें जिंदा रहने के लिए किन वसाइल की जरूरत होगी? और हम जमीन के खत्म हो जाने के बाद कहाँ जाएंगे? अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं इफ साइंस टीवी और आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि क्या होता अगर जमीन के पास सिर्फ 10 साल बाकी होते। इन तमाम सवालों के जवाब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तो चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ। दोस्तों, फर्ज करें कि अगर हमें पता चल जाता है कि जमीन के तबाह होने में सिर्फ 10 साल बाकी हैं, तो सबसे पहले हमें इंसानियत को जिंदा रखने के लिए एक बड़ा मंसूबा बनाने की जरूरत होगी और 7.8 बिलियन अफराद को आलमी आबादी के साथ हमारी बका का मंसूबा यकीनन एक बहुत बड़ा मंसूबा होगा, जिसके लिए हमें काफी सोच विचार करनी होगी। अगर हम बात करें कि आज की खलाई शटल टेक्नोलॉजी एक वक्त में सिर्फ 5 से 7 लोगों को ही खला में ले जा सकती है, इसका मतलब ये हुआ कि हमें हर एक इंसान को जमीन से किसी दूसरे सैयारे पर ले जाने के लिए 1 अरब से ज्यादा शटल्स की जरूरत होगी, जो कि मुमकिन ही नहीं है। इसके साथ साथ हमें एक बहुत बड़े खलाई जहाज की भी जरूरत होगी जो इंतहाई तेज रफ्तारी के साथ सफर कर सके। और खलाई जहाज को इतना तेज रफ्तारी से डिजाइन और तैयार करने के लिए हम सबको मिलकर काम करने की जरूरत होगी। हमें अपनी तमाम जंगों, इख्तलाफात और तनाज़ात को एक तरफ रखकर तमाम मुल्क और इंसानों को मिलकर काम करने की जरूरत होगी ताकि हम सब मिलकर इस मंसूबे को कामयाब बना सकें। इसके लिए हमें दुनिया भर से अपनी अपनी फील्ड के बेहतरीन दिमागों को एक जगह पर ही इकट्ठा करना होगा, जिनमें साइंसदान, डॉक्टर्स, इंजीनियर्स और देखभाल करने वाले अमले के लोग शामिल होंगे। हर किसी को जहाजों और मुस्तकबिल के शहरों और जदीद तरीन टेक्नोलॉजी को बरकरार रखने और चलाने की जरूरत होगी और जहाज उड़ाना सीखना होगा। मैं तसव्वुर कर रहा हूं कि ऐसे लोगों के इंतखाब का अमल बहुत सख्त होगा जो सबसे पहले जमीन से किसी दूसरे महफूज मकाम पर शिफ्ट होंगे। लिहाजा अगर आप उन बच जाने वालों में से एक बनना चाहते हैं तो आपको खुद को साबित करना होगा कि आप इस काबिल हैं कि आपको सबसे पहले दूसरे किसी भी महफूज सैयारे पर मुंतकिल किया जाए। आप उस नए सैयारे पर इस हद तक कारामद होंगे, आपका इंतखाब किया जाएगा। आपको चाहिए होगी एक ऐसी इंफरादियत जो आपके सर्वाइवल को यकीनी बनाए। दोस्तों, आप ये जानना चाहेंगे कि इससे आगे कौन से मराहिल होंगे, तो हम आपको वो भी बताते चलें। इस बात को यकीनी बनाने के लिए सख्त स्क्रीनिंग की जाएगी कि सिर्फ सेहतमंद लोग ही जमीन से दूसरे किसी महफूज मकाम पर मुंतकिल हो सके, क्योंकि कोई भी एक बीमारी किसी वबा की सूरत फूट सकती है जो देखते ही देखते तमाम इंसानों के खात्मे का बाइस बन सकती है। ऐसी सूरत हाल में तमाम इंसानों को महफूज मकाम तक पहुंचाना नामुमकिन हो जाएगा। हमें तबाह और खत्म होती हुई जमीन पर बहुत से इंसानों को छोड़ना पड़ेगा। यहाँ ये सवाल बहुत अहम है कि हम कितने इंसान बचा सकते हैं। कुछ अंदाजों के मुताबिक हमें सिर्फ 98 लोगों को बचाने की जरूरत होगी। जी हाँ, सिर्फ 98 लोग। ये इंसानियत को जिंदा रखने और सेहतमंद आबादी को बरकरार रखने के लिए काफी होंगे। जबकि कुछ दूसरे साइंसदानों का कहना है कि हमें कम अज कम 14,000 अफराद की जरूरत होगी। तो चलो ऐसे ही करते हैं कि दोनों ही की राय को ले लेते हैं और हम 15,000 लोगों को निकालने का मंसूबा बनाते हैं। इससे अगला मरहला होगा कि अब हम उन्हें कैसे मुंतखब करेंगे। वो कौन से 15,000 लोग होंगे जिनको हम बचाना चाहेंगे? इसके मुख्तलिफ तरीके हो सकते हैं, जैसा कि जमीन के मुख्तलिफ हिस्सों में से आबादी के तनासुब से भी इंतखाब किया जा सकता है। मिसाल के तौर पर आलमी आबादी के फीसद के हिसाब से हिंदुस्तान 2700 लोगों को भेज सकता है, जबकि यूनाइटेड स्टेट्स अपनी 4.25% आबादी के हिसाब से 600 लोगों को भेज सकता है। या फिर हम सिर्फ लोगों को उनकी महारत और काबिलियत की बुनियाद पर मुंतखब कर सकते हैं, जो आज के दौर की बहुत सी अदम मसावात को बरकरार रखेगा। दोस्तों, याद रहे कि इंसानों का इंतखाब इंतहाई नाजुक और अहम अमल होगा, क्योंकि हम जिनको मुंतखब करते हैं उसके मुस्तकबिल में इंसानियत की सकाफतों और रवैयों पर बहुत ज्यादा असरात मुरत्तिब होंगे। ये इसलिए भी जरूरी है और अहम है
کہ زمین پر موجود تمام ثقافتوں کو برقرار رکھا جا سکے۔ ہمیں انہیں محفوظ رکھنے کے طریقے تلاش کرنے ہوں گے۔ اس لیے میرا خیال ہے کہ ہمیں دونوں طریقوں کے امتزاج سے ایک نیا طریقہ نکالنا ہوگا، جس سے ہم آبادی کے تناسب کے ساتھ ساتھ مختلف شعبوں میں نمایاں خدمات سر انجام دینے والے ذہین ترین لوگوں کا انتخاب کر سکیں۔ اس دوران ہمیں یہ بھی دھیان رکھنا ہوگا کہ کہیں ہم کوئی شعبہ خالی نہ چھوڑ دیں۔ ہمیں زندگی کے ہر شعبے کے لیے قابل ترین افراد کی ضرورت ہوگی، کیونکہ مستقبل کی زندگی اب انہی پر ڈیپینڈ کرے گی۔ ٹھیک ہے، چلیں اب واپس آتے ہیں 15,000 لوگوں کو خلا میں پناہ لینے کے لیے چیزوں کے تکنیکی پہلو کی طرف۔ یہ ایک پیچیدہ معاملہ ہے۔ ہمیں اب ایک بہت بڑا جہاز یا پھر بہت سے چھوٹے جہازوں کی ضرورت ہوگی۔ اہم بات یہ ہے کہ ایک بڑے جہاز کی تعمیر سب سے زیادہ فائدہ مند ہو سکتی ہے، مگر اس میں ایک بہت بڑا رسک یہ ہے کہ اگر جہاز کو نقصان پہنچا یا خراب ہو گیا تو اس کو واپس ٹھیک کرنے میں بہت مشکل ہوگی۔ اس میں ہمیں 2 بڑے چیلنج ہوں گے۔ ایک تو یہ کہ کس طرح اس پیچیدہ خلائی جہاز کو دوبارہ ٹھیک کیا جائے یا نیا بنایا جائے، اور دوسرا اسے کہاں بنایا جائے۔ آپ کے لیے یہ بات شاید کافی عجیب ہو کہ خلا میں اس کی تعمیر سے ہمیں مزید سہولت مل سکتی ہے، کیونکہ وہاں ہم خلائی حالات کے لیے جہاز کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ ایک ترکیب یہ بھی ہے کہ اگر ہم تعمیر شروع کرنے سے پہلے جہاز کے لیے تمام ضروری خام مال کو خلا میں منتقل کر دیں تو اس سے بھی بہت مدد مل سکتی ہے۔ لیکن یہ اتنا بھی آسان نہیں ہے جتنا سننے میں لگ رہا ہے۔ اس میں کافی وقت لگ جائے گا۔ فی الحال اسپیس ایکس راکٹ زیادہ سے زیادہ 8,063 کلو گرام وزنی وزن لے کر جا سکتے ہیں، اور ہمیں اس سے بھی کہیں زیادہ کی ضرورت ہے۔ ہمیں اپنے خلائی جہاز کو خود کفیل بنانے کی ضرورت ہوگی۔ دوستو، یہ بات بہت اہم ہے کیونکہ ہمارے سروائیول کا سارا دار و مدار جہاز پر ہوگا۔ اس لیے ہمیں اس کے تمام پہلوؤں پر گہری نظر رکھنی ہوگی۔ ہم کوئی بھی پہلو مس نہیں کر سکتے، نہ ہی ہم اس پوزیشن میں ہوں گے کہ کسی بھی قسم کے رسک کو افورڈ کر سکیں۔ ہمیں تمام ممکنہ پیش آنے والے مسائل کا حل پہلے سے ہی نکال کر رکھنا ہوگا۔ شمسی توانائی بنیادی انرجی کا کام کرے گی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ بالکل مفت ہے۔ سورج اگلے کئی ارب سال تک یوں ہی توانائی فراہم کرتا رہے گا۔ اس کے لیے ہمیں کسی خاص محنت کی ضرورت نہیں ہوگی، لیکن ہر چیز کو ایک پرفیکٹ بیلنس میں ہونے کی ضرورت ہے تاکہ آکسیجن اور پانی پیدا ہوتا رہے اور خوراک کی فراہمی میں قلت کا سامنا نہ کرنا پڑے، اور درجہ حرارت ہوا کے دباؤ کا کنٹرول میں رہے۔ لیکن پہلے ہمیں جہاز میں اتنی خوراک رکھنے کی ضرورت ہوگی کہ ہر کسی کو زندہ رکھا جا سکے، اس سے پہلے کہ ہم خلا میں خوراک اگانا شروع کر سکیں۔ پہلے 2 سال جو آپ کو اکیلے اور تنہا گزارنے ہوں گے، اس کے لیے آپ کو 400 کلو گرام تک کھانا درکار ہوگا۔ اس کھانے میں تمام کاربوہائیڈریٹس، فیٹس، پروٹین اور فائبر شامل ہونا ضروری ہے جو آپ کو صحت مند رہنے کے لیے درکار ہیں۔ آپ کو ایک فرد کے لیے 1726 لیٹر پانی کی بھی ضرورت ہوگی۔ تو دوستوں، یہ ہوا ایک فرد کے لیے خوراک اور پانی کا حساب۔ اب چونکہ ہم نے 15,000 افراد کو بچانا ہے تو ہم اب ان نمبروں کو 15,000 سے ضرب دیں گے تاکہ جہاز میں موجود ہر شخص کو کافی خوراک اور پانی فراہم کیا جا سکے۔ مگر یہاں یہ مسئلہ پیدا ہو جائے گا کہ ایک اسپیس شپ کے لیے یہ بہت زیادہ پانی ہوگا۔ اس لیے ہمارا جہاز اس مسئلے سے بچنے کے لیے کٹنگ ایج میتھڈ کے جدید طریقے استعمال کرے گا۔ دوستو، اب آتے ہیں سب سے اہم سوال کی طرف۔ تباہ ہوتی زمین سے بھاگ کر آخر جائیں گے کہاں؟ سب سے پہلے ہم خلا کی گہرائی کی تلاش کے لیے ایک پڑاؤ قائم کریں گے۔ جب تک کہ زمین سے انخلا شروع ہو، ہمارے پاس پہلے سے ہی چاند کے گرد چکر لگانے والا ایک جہاز موجود ہوگا جو خلابازوں کو خوراک اور آکسیجن فراہم کرنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہوگا۔ پھر ہم مریخ کی طرف جا سکتے ہیں جہاں ہم اس کا چکر لگا سکتے ہیں۔ تھوڑی دیر کے لیے ہمیں یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ تمام انسانوں کو اس سیارے پر کیسے لایا جائے۔ کیا ہم صرف 10 سالوں میں یہ سب کچھ کر سکتے ہیں؟ بہرحال ہمارے پاس پہلے سے ہی ڈرائیور ٹیکنالوجی اور فنانسنگ ہے جس کی مدد سے ہم عام انسانوں کے لیے بھی مستقبل قریب میں خلائی سفر کو ممکن بنا سکتے ہیں۔ لیکن اس طرح کے عالمی انخلا کے مشن کو مکمل کرنے میں 10 سال سے زیادہ وقت لگے گا، لہٰذا شاید ہمیں ابھی سے ہی تیار ہونا شروع کر دینا چاہیے۔ آپ کو معلوم ہے کہ مریخ ٹیرافارم کرنے کے لیے ایک اچھی جگہ ہے، لیکن یہ بات ہماری کسی دوسری ویڈیو کے لیے چھوڑ دیتے ہیں۔ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔
और ऐसी ही मजीद दिलचस्प वीडियोस के लिए आप हमारी प्लेलिस्ट भी देख सकते हैं। हमें आपकी फीडबैक का हमेशा इंतजार रहता है। कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताइएगा कि आपको आज की वीडियो कैसी लगी। जल्द ही मिलेंगे एक और मालूमाती और दिलचस्प वीडियो के साथ। तब तक के लिए हमें इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।